नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले मैंने सूरतुल हुजरात का तर्जुमा और उसकी मुख्तसर तशरीह जो है वो बयान करूँगी ताकि हमें पता चले कि आदाब मुआशरत क्या हैं और आदाब नबवी जो है वो क्या बयान किए गए हैं। तो लिहाजा हम शुरू करते हैं सूरह हुजरात की शुरू वाली आयत कि उसमें अल्लाह ताला ने हमें किस तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त करने का हुक्म दिया है और उनकी ताज़ीम का क्या हुक्म दिया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए ईमान वालो, ला तुक़द्दिमू, ना तुम आगे बढ़ो, बैना यदैहिल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल के सामने, वत्तकू और डरो अल्लाह से, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला समीउल अलीम सुनने वाला और जानने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ा सौतिल नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए ईमान वालो, ला ना, तरफ़ऊ तुम ऊंची करो, अस्वातकुम अपनी आवाज़ों को, फ़ौक़ा सौतिल नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ के ऊपर, वला तजहरू और ना तुम ऊंची आवाज़ से बोलो, लहू उनके सामने, बिलकौल गुफ्तगू करते हुए, कजहरे बाज़कुम लिबाज़न जैसे तुम बुलंद आवाज़ में एक दूसरे के साथ करते हो, अनतहबता कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि ज़ाया हो जाए आमालुकुम तुम्हारे आमाल, व अंतुम ला तशउरून और तुम्हें इसका शऊर भी ना हो। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग, यग़ुस्सूना जो पस्त रखते हैं, अस्वातहुम अपनी आवाज़ों को, इंदा रसूलिल्लाह अल्लाह के रसूल के नज़दीक, उलाइकल्लज़ीना ये वो लोग हैं, अम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम के आज़मा लिया है, जांच लिया है अल्लाह ने क़ुलूबहुम उनके दिलों को, लित्तक़वा तक़वा के लिए, लहुम मग़फ़िरतम उनके लिए बख्शिश है, वाजिरुन अज़ीम और बहुत बड़ा अजर है। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग, युनादूना का जो आपको पुकारते हैं, मिन वराइल हुजरात हुजरों के बाहर से, अक्सरुहुम ला याकिलून अक्सर उनमें से अकल नहीं रखते, बनाओ अन्नहुम सबरू अगर वो सब्र करते, हत्ता तखरुजा हत्ता कि आप निकल आते, अलैहिम की तरफ, लकाना खैरुल लहुम तो ये अलबत्ता बेहतर होता उनके लिए, वल्लाहु गफूरुर रहीम बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला रहम करने वाला है। तो अब हम देखते हैं इन आयात का मतलब कि क्या है। कि इन पहली आयत है या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुक़द्दिमू बैना यदैहिल्लाहि व रसूलिही वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह समीउल अलीम। इसमें बताया गया है कि ईमान वालों को हुक्म दिया गया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किसी बात में, किसी काम में पेश कदमी नहीं करनी, यानी उनसे पहले कोई काम नहीं करना। और साथ ही हुक्म दिया गया है कि अल्लाह से डरो, क्योंकि ये हुक्म अल्लाह ने दिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मकाम जो है वो अल्लाह ताला ने मुतय्यन किया है कि उन्हें ही हर हुक्म जो है वो बताने का जो है इख्तियार दिया गया है कि जो अल्लाह ताला ने अहकामात उनको बताएंगे वो अपनी उम्मत को पहुंचाएंगे। तो लिहाजा आम इंसानों को ये इख्तियार नहीं है कि वो अल्लाह और उसके रसूल के सामने किसी भी मामले में पहल करें, जबकि अल्लाह का रसूल उनके दरमियान मौजूद है और उनका काम ही ये है कि वो तालीम देना और हिकमत सिखाना और उनका तज़किया नफ्स करना। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह ताला सुनने वाला और जानने वाला है। और दूसरी चीज़ जो अगली आयत में बताई गई है वो ये बताई गई है कि तुम लोगों ने, ए ईमान वालों,
کہ تم اپنی آوازوں کو نبی کی آواز کے اوپر جو ہے بلند نہ کرو، کہ نبی کے سامنے اپنی آوازوں کو بلند نہ کرو، جس طرح کہ تم بات کرتے ہوئے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے گفتگو کرنے کا طریقہ سکھایا گیا ہے کہ مومنین نے کس قدر عزت و احترام کے ساتھ اور پست لہجے میں بات کرنی ہے۔ ان کو یہ جو ہے اونچی آواز سے بات کرنا جو ہے یہ بے ادبی کی علامت ہے۔ جیسے کہ کوئی بڑی شخصیت ہوتی ہے تو ان کے سامنے ادب کے ساتھ بات کی جاتی ہے اور آہستہ لہجے میں، آہستہ آواز میں بات کی جاتی ہے۔ تو عام لوگ جو آپس میں ایک دوسرے کے برابر ہوتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے سامنے بات کرنے کا انداز جو ہے وہ اور ہوتا ہے۔ تو یہاں مومنین کو یہی بات سمجھائی گئی ہے کہ جب تم لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بات کرنی ہے تو اپنی آوازوں کو اونچا نہیں کرنا، جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو کرتے ہو۔ اگر ایسا کیا تو ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں اور تمہیں اس کا شعور نہ ہو۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ بے شک وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کے سامنے اپنی آوازوں کو پست کرتے ہیں تو اللہ نے ان کے دلوں کو تقوی کے لیے منتخب کر لیا ہے، یعنی ان کا امتحان لے لیا ہے، ان کے دلوں کو آزما لیا ہے۔ تو ان کا انعام کیا ہے کہ جنہوں نے ایسا کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی آوازوں کو پست رکھا تو ان کے اللہ نے دلوں میں تقوی پیدا کر دیا، خوف خدا پیدا کر لیا، تو ان کے لیے مغفرت ہے اور بہت بڑا اجر ہے۔ اور اسی طرح سے پھر اس سے اگلی آیات جو ہے آیت ہے اس میں بتایا گیا ہے بے شک اللہ کے رسول کو حجروں کے باہر سے نہ پکارا جائے، اس لیے کہ ان میں سے اکثر لوگ جو ہیں وہ عقل نہیں رکھتے۔ تو بدوی لوگ کچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ملنے کے لیے آئے تھے، تو انہوں نے انتظار کرنے کی بجائے باہر سے ہی آوازیں لگانا شروع کر دی، اور یہ ان کا طریقہ کار جو ہے اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں آیا کہ وہ اپنے نبی کے ساتھ اس طریقے کا رویہ اختیار کریں کہ ایسے باہر سے آوازیں لگانا جو ہے غیر مہذب طریقہ ہے۔ اس لیے ان کو اللہ نے ایسے عمل کرنے سے روک دیا اور بتایا کہ اگر تم صبر کرتے یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے خود ہی نکل آتے تو یہ تمہارے لیے بہتر ہوتا۔ اور پھر آگے یہ بتا دیا کہ واللہ غفور الرحیم، کہ بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے، کہ اگر نادانی اور جہالت کی وجہ سے اگر کوئی ایسا کر لیتا ہے یا کر لیا کسی نے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بخشنے والا بھی ہے اور رحم کرنے والا بھی ہے۔ اور جب کسی کو معلوم ہو جائے اور آداب ان کو سکھا دیے گئے ہوں اور اس کے بعد وہ اس طرح کا رویہ اختیار کریں گے تو پھر وہ سزا کے مستحق ہوں گے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔